अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद उल्लाह, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद उल्लाह ऑफिशियल। आज हम पढ़ने वाले हैं और सिमेंटिक रिलेशनशिप में पहला टॉपिक है सिनोनिमी। इट्स अ काइंड ऑफ रिलेशनशिप एमंग वर्ड्स। पहले तो ये समझे कि सिनोनिमी वर्ड्स के दरमियान एक रिलेशनशिप का नाम है। टू आर मोर वर्ड्स विद वेरी क्लोजली रिलेटेड मीनिंग आर कॉल्ड सिनोनिमी। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज जिसके माने बिल्कुल यानी क्लोजली रिलेटेड हो, यानी क्लोजली सेम हो, उसको हम कहते हैं सिनोनिमी। फॉर एग्जाम्पल, what was his आंसर और what was his रिप्लाई, यानी आंसर और रिप्लाई दोनों एक दूसरे का सिनोनिम है। he bought a car और he purchased an automobile। परचेज के साथ ई लगाए, डी लगाए। he purchased an automobile, यानी bought और purchased या कार या ऑटोमोबाइल दोनों एक दूसरे की क्या है, सिनोनिम है। तो एक ऐसे अल्फाज जिसके माने बिल्कुल एक जैसे हो या यानी क्लोजली रिलेटेड हो, उसको हम कहते हैं सिनोनिम। अभी हम डिफरेंस को डिस्कस करते हैं कि सिनोनिमी और सिनोनिम्स में क्या डिफरेंस है। तो फिर आगे बढ़ते हैं। इसके बाद सिनोनिमी एज द सिमेंटिक टर्म, ये याद रखिए कि सिनोनिमी सिमेंटिक टर्म है। सिमेंटिक टर्म यानी मीनिंग हम वर्ड्स की मीनिंग को हम डिस्कस करते हैं। इसमें सिमेंटिक टर्म, सिमेंटिक इसलिए इसको कहते हैं, विच मीन्स द क्वालिटी ऑफ बीइंग सिनोनिमस, यानी सिनोनिमी जो है सिमेंटिक टर्म भी है, यानी और सिनोनिम होना, इसमें हम स्टडी करते हैं वर्ड्स का। वाइल सिनोनिम्स आर द वर्ड्स विच हैव क्लोजली द सेम मीनिंग। अभी हम सिनोनिमी वो प्रोसेस है जिसमें हम शॉर्टकट, सिनोनिमी वो प्रोसेस है जिसमें हम सिनोनिम्स को डिस्कस करते हैं। यानी सिनोनिमी जो है वो एक बड़ा अम्ब्रेला टर्म है और इसमें सिनोनिम्स छोटी छोटी वर्ड्स होते हैं, उसको हम डिस्कस करते हैं। जो नीचे कुछ एग्जांपल पढ़ते हैं सिनोनिम्स के। ऑलमोस्ट, नियरली, दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। बिग, लार्ज, ब्रॉड, वाइड, बाय, परचेज, कैब, टैक्सी, कार, ऑटोमोबाइल, कोच, सोफा, डॉक्टर, फिजिशियन, फ्रीडम, लिबर्टी, हैंडबैग, पर्स, हैंड, हार्ड, डिफिकल्ट, स्वीट, परस्पायर। स्वीट यानी वो पसीना वाला जो स्वीट होता है, वो परस्पायर भी इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, पसीना आ जाना। यानी ये सारे वर्ड्स जितने भी हैं, ये एक दूसरे के क्या है, सिनोनिम्स है। अभी हम एक्सप्लेन करते हैं कि हम सिनोनिम को किस तरह से, दो वर्ड्स तो सेम मीनिंग का दो वर्ड्स होते हैं, लेकिन हम किस तरह से उसको इस्तेमाल करते हैं और कहाँ पर इसको इस्तेमाल कर ले। They can often though not always be substituted for each other in a sentence। ये याद रखें कि दो सिनोनिम हमेशा के लिए एक सेंटेंस में इस्तेमाल नहीं होते हैं। यानी एक ज़रूरी नहीं है कि एक सेंटेंस है मुख्तलिफ सिनोनिम्स हम उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ केसेस है, इसमें रिस्ट्रिक्शन है, उसको हम स्टडी करते हैं अभी। वी शुड keep in mind that the idea of sameness of the meaning used in discussing synonymy is not necessarily totalness नहीं होता। यानी हम जो सिनोनिम हम जो डिस्कस करते हैं, इसमें हम कहते हैं कि वर्ड्स के रिलेटेड, क्लोजली रिलेटेड, सेम मीनिंग होते हैं। यानी ये टोटल सेमनेस नहीं होता। यानी टोटल ये जो मीनिंग होते हैं वर्ड्स के, दो मुख्तलिफ वर्ड्स के, वो टोटली सेम नहीं होता। It is best to think of these pairs as closely synonyms। closely synonym उसको हम कह सकते हैं। क्यों? There are many occasions when one word is appropriate and sentence but its synonym would be odd। कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं, कभी कभी यानी ज़्यादातर कुछ ऐसे सेंटेंस होते हैं जिसमें हम एक वर्ड्स को तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन उसका अपोजिट जो अल्टरनेटिव सिनोनिम्स होता है उसको हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर इस्तेमाल भी कर ले तो उसकी मीनिंग पे एक असर होता है, वो गलत समझा जाता है, यानी ऑडनेस आ जाती है उसमें। एग्जाम्पल से पढ़ते हैं कि कैसे हम इस्तेमाल नहीं कर सकते, रिप्लेसेबल क्यों नहीं है। Cindy had only one answer correct on the test। इसका मतलब ये हुआ कि सेंडी एक लड़की है, उसने टेस्ट किया लेकिन सिर्फ एक आंसर जो था वो ठीक था टेस्ट में। उसका अभी रिप्ले, आंसर और रिप्ले दोनों का एक दूसरे का सिनोनिम है, हमने ऊपर पढ़ा। हियर द यूज ऑफ रिप्ले वुड ऑड ऑल्दो इट इज़ द सिनोनिम ऑफ वर्ड आंसर। यानी अगर हम आंसर के बजाय हम रिप्ले इस्तेमाल कर लें यहाँ पर, तो उसकी मानी गलत हो जाती है।
سینڈی ہیڈ اونلی ون ریپلائی، اگر ہم اس طرح آنسر کو ریپلیس کر لے کریکٹ آن دا ٹیسٹ تو یہ غلط ہو جاتا ہے، یعنی غلط سمجھا جاتا ہے، کچھ یعنی اوڈنس آ جاتی ہے، اچھا نہیں لگتا پورا. تو ہم کیسے یعنی دو سینونمس کو ہم کیسے استعمال تو نہیں کر سکتے ہیں، پھر ہمیں دو ورڈز کی سینونم کے درمیان جو ریلیشن شپ ہوتا ہے یعنی جو ڈفرینس ہوتا ہے اس کو سمجھنا چاہیے. آنسر جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ کے لیے کاغذ پہ جتنی بھی لکھائی ہوتی ہے یعنی ٹیسٹ ہوتے ہیں، جتنے بھی پیپرز ہوتے ہیں اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. ریپلے اگر اسپیکنگ میں کوئی آپ کو کچھ کہے تو آنسر میں یعنی کچھ کہنے کے رسپانس میں آپ اس کے رسپانس میں اس کے آنسر میں کچھ کہتے ہو تو اس کو ہم ریپلے کہتے ہیں. ایک ہوا. دوسرا سوشل میڈیا پہ جتنے بھی وائس ہوتے ہیں یا ٹیکسٹ ہوتے ہیں اس کو بھی ہم ریپلے استعمال کرتے ہیں. The words broad and wide are synonyms too. They are used to describe streets and roads in a similar way, but they cannot substitute always. یعنی براڈ اور وائڈ دونوں کا مطلب ہے کھلا کشادہ یعنی اوپن ایریا، ہم اس طرح سے اس کو ڈسکرائب کرتے ہیں. لیکن ہم یعنی اسٹریٹ روڈ جتنے بھی گلی روڈ ہوتے ہیں یعنی جانے کے لیے جتنے بھی سورسز استعمال ہوتے ہیں ارتھ کے اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں اوپننیس کے لیے. لیکن یہاں پر یہ ہوا نیچے اگزامپل میں ہم پڑھتے ہیں کہ کون سا براڈ اور وائڈ کو ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. وی اونلی ٹاک اباؤٹ بینگ ان براڈ ایگریمنٹ. یہاں پر یہ اگزامپل ہے براڈ ایگریمنٹ یعنی وائڈ ایگریمنٹ ہم استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اوڈنس آ جاتی ہے، معنی اچھی نہیں لگتی. پھر in the whole wide world یہاں پر وائڈ کے بجائے ہم براڈ کو استعمال نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، تو یہ ڈفرینس کو سینونمز ہم تو استعمال کر سکتے ہیں ایک دوسرے کے بجائے، لیکن ہمیشہ اس طرح نہیں ہوتا. ہم نے ایک سینونمز کے درمیان جو ڈفرینس ہوتا ہے اس کو سمجھنا چاہیے. تو ابھی ہم کچھ ریزن پڑھتے ہیں کہ کیوں جو سینونمز ہوتے ہیں وہ ریپلیسیبل آلویز کیوں نہیں ہوتے، یعنی ایک دوسرے کے بجائے ہم اس کو استعمال کیوں نہیں کر سکتے. ریجنل ڈفرینس. کینڈی چپس ڈائپر اینڈ گیلوسین ایکویلنٹ آف سویٹس اینڈ امریکن انگلش. یہ کینڈی چپس ڈائپر اور گیلوسین جتنے بھی ہے یہ سویٹ کی سینونم استعمال ہوتے ہیں یعنی امریکن انگلش میں. ریجنل ڈفرینس مطلب علاقائی میں ایک علاقے میں سینونمز دوسری کانٹیکسٹ میں استعمال ہوتے ہیں اور دوسرے علاقے میں جب آپ آ جاتے ہو یعنی یورپین کنٹری میں انگلش کنٹری میں تو جب دوسرے علاقے میں آپ آ جاتے ہو تو اس میں وہ سینونمز ہوتے ہیں لیکن اس کا کچھ الگ اس سینونمز کے لیے اس ورڈز کے لیے سینونم کچھ اور استعمال ہوتے ہیں. کرسپس نیپی اینڈ پیٹرول اینڈ برٹش انگلش. اور برٹش انگلش میں یہ جو تین ورڈز ہوتے ہیں کرسپس نیپی اینڈ پیٹرول یہ سویٹس کے لیے لوگ سینونم استعمال کرتے ہیں یعنی علاقے کے بیس پر بھی یہ کیا ہوتے ہیں ڈفرینس ہوتے ہیں سینونم. اور دوسرا فرق جو ہوتا ہے اس میں فارمل اور انفارمل ہوتا ہے. فارمل اور انفارمل کے بیس پر بھی یہ ڈفرینس آ سکتا ہے کہ ہم یہ جو ریپلیسیبل اس لیے نہیں ہوتا. مائی فادر پرچیزڈ اے لارج آٹو موبائل. دوسرا سنٹینس مائی ڈیڈ بوٹ اے بگ کار. یعنی دونوں سنٹینس کا سیم میننگ ہے لیکن کیا کرتے ہیں لوگ جس کا نالج تھوڑا انکریز ہوتا ہے جس کا مہارت ہوتا ہے انگلش میں وہ اوپر والا استعمال کرتا ہے کیونکہ اوپر والا جو ہے وہ فارمل انگلش ہے یعنی فارمل مینز ایک اچھا سنٹینس ہے، اچھا ایکسپریشن ہوتا ہے اوپر کا. اور جو نیچے والا جو سنٹینس ہے وہ انفارمل ہے. انفارمل مینز کیجول مینز لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کا تھوڑا کمانڈ ویک ہے انگلش پر یعنی اس کا بیک گراؤنڈ انگلش کا کمزور ہے. اس لیے ہم فارمل اور انفارمل کے بیسس پر بھی یہ سینونمز میں فرق ہوتا ہے.